वेलकम बैक टू ये जिंदगी। अगर अभी आपने टीवी ऑन किया है तो बताते चलें कि आज हमारी जो मेहमान है वो बहुत ही खास है, क्योंकि हम सेहत की बात कर रहे हैं। और मैंने अभी आपको ये भी बताया कि सेहतमंद जिंदगी गुजारने के लिए सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वो ये होता है ये जानना कि क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, क्योंकि जो आप यहाँ से डालेंगे वही आपके पेट के अंदर जाके आपकी पूरी बॉडी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करता है, और यही चीज आपको डिफाइन करता है एट द एंड ऑफ द डे कि आपकी जो सेहत रहती है वो कैसे रहती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। मिलवाती हूँ आपको हमारी एक बहुत ही अच्छी दोस्त है। शी इज ऑफ कोर्स अ डाइटिशियन, अ न्यूट्रिशनिस्ट। शी इज अ प्रेसिडेंट एंड चेयरपर्सन, बहुत लंबा है इसलिए मैंने कहा मैं खुद ही पढ़ लेती हूँ। प्रेसिडेंट एंड चेयरपर्सन ऑफ पाकिस्तान न्यूट्रिशनिस्ट एंड डाइटिक सोसाइटी विच इज PNDS, and as well as a consultant nutritionist. Let's welcome with us we have Dr. Faiza Khan. अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं डॉक्टर फाइजा? बिल्कुल ठीक। थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग आउट टाइम, क्योंकि जिंदगी की अगर बात करते हैं और सेहत की अगर बात करते हैं तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड आपने अपना टाइम दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर बनी, न्यूट्रिशनिस्ट क्यों बनी? बेसिकली आई एम अ न्यूट्रिशनिस्ट, आई एम नॉट अ डॉक्टर। अच्छा, हाँ, क्योंकि इसमें डिफरेंस होता है। ठीक है, बिकॉज एवरी डॉक्टर कैन नॉट बी अ न्यूट्रिशनिस्ट। ओके, आपने जब न्यूट्रिशनिस्ट के लिए तैयारी की अपनी तो डॉक्टर बनने की फिर ख्वाहिश नहीं थी? मेरा इंटरेस्ट नहीं था, तो फिर वाई? इनफैक्ट न्यूट्रिशनल साइंसेज में मेरा बहुत इंटरेस्ट था। क्यों? दैट्स व्हाई आई चूज दिस फील्ड। क्यों? बस था, कुछ लोगों से मैं बहुत इंस्पायर्ड थी। अच्छा। अपनी लाइक ड्यूरिंग स्कूल भी कुछ ऐसे फ्रेंड्स थे, कुछ फैमिली फ्रेंड्स में कुछ लोग थे जो कॉलेज ऑफ होम इकोनॉमिक्स जाते थे, एंड विच वॉज वेरी फैसिनेटिंग फॉर मी के न्यूट्रिशन पढ़ना चाहिए। तो खाने के हवाले से अगर बात करते हैं, ऑफकोर्स न्यूट्रिशन की जब बात करते हैं तो खाना ऑटोमेटिकली आ जाता है। वैसे खाने पकाती हैं आप? हाँ जी, मैं करती हूँ कुकिंग। कुकिंग भी करती हैं? शौक से करती हैं? वैसे तो टाइम नहीं होता इतना, लेकिन आई नो हाउ टू कुक। लाइक वीकेंड्स वगैरह पे आई यूजुअली। आर यू वेरी कॉन्शियस व्हेन इट कम्स टू कुकिंग कि क्या बना रही हूँ? इट हैज टू बी हेल्दी। हाँ, बिकॉज देखिए जब आप पढ़ते हैं कि किस तरह फूड आपकी हेल्थ को इफेक्ट कर रहा होता है, तो जब आप बहुत सारी चीजें आप रियलाइज करते हैं तो फिर आपकी चॉइसेस जो हैं वो चेंज होने लगती हैं। ठीक है, बिकॉज आप हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से अगर किसी चीज को देखते हैं, यानी नॉट ओनली जस्ट फ्रॉम टेस्ट पॉइंट ऑफ व्यू। टेस्ट ऑफ कोर्स इम्पोर्टेंट है, पैलेटेबिलिटी, टेस्ट वो हमें अपील करता है, उसकी वजह से हम खाते हैं, लेकिन जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो हेल्थ भी है। अच्छा, जिस तरह डॉक्टर्स होते हैं ना, हमें थोड़ी घबराहट हो जाती है क्योंकि डॉक्टर्स आर वेरी फिनिकी। इनको ये होता है कि ये ना खाओ, वो नहीं। इवन छोटे बच्चों को आप लेकर जाएं तो पीडियाट्रिशियंस यूजुअली से बच्चों को कैंडीज ना देना, चॉकलेट नहीं देना, आइसक्रीम नहीं देना, ये बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस हैं। सो बीइंग अ न्यूट्रिशनिस्ट, यूजुअली मैं जब भी गई हूँ किसी न्यूट्रिशनिस्ट के पास तो मुझे हमेशा बोलते हैं कि चावल ना खाओ, रोटी ना खाओ, रोटी कम खाओ, चीनी खत्म कर दो, ये खत्म कर दो। तो आपको ऐसा लगता है कि जिंदगी की सारी जो अच्छी चीजें हैं वो आपको मना कर दी रही हैं? देखिए नहीं, कॉन्सेप्ट बेसिकली ये है कि जब हम हेल्दी डाइट की बात करते हैं, हाँ, तो आपकी डाइट ऐसी होनी चाहिए कि जिसमें आपके सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं जो आपकी बॉडी को नीडेड हैं फॉर बीइंग एन हेल्दी पर्सन, बैलेंस डाइट की जो बात करते हैं वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अब जब आप बहुत ज्यादा कैंडीज और रिफाइंड शुगर्स और फैट इंटेक को ऐड करते हैं अपनी डाइट में, तो आप जो हेल्दी कंपोनेंट है वो बहुत पीछे रह जाता है। और कैलोरीज आपको वैसे मिल जाती है? कैलोरीज आपको मिल जाती हैं, बट आपका जो सोर्स ऑफ कैलोरीज है वो इतना अच्छा नहीं होता, जो कि नेगेटिव आपकी हेल्थ को इफेक्ट कर रहा होता है। वो भी इन द लॉन्ग रन, नॉट इमीडिएट उसका कोई इफेक्ट नहीं आएगा, ठीक है, लेकिन आपको उसके जो आपकी बॉडी में उसके जो डिजीजेज का रेशियो देखें आप कितना बढ़ रहा है, बहुत ज्यादा। अब अगर आप हमारे नेशनल और हेल्थ सर्विस उठा के देख लें तो उसमें आपको लगेगा कि यार इतनी ज्यादा डेफिशिएंसीज हैं, हम तो बहुत अच्छी डाइट खा रहे हैं। देखिए फायदा, एक और भी तो मसला है ना, प्रॉब्लम ये है यहाँ पे कि हमारे यहाँ हम जो खा रहे हैं उसके अंदर मिलावट भी बहुत है। नहीं, वो भी एक चीज पॉइंट है, डेफिनेटली मिलावट भी है, लेकिन हम हेल्दी और नेचुरल फूड को नहीं चूज कर रहे। ठीक, ये भी है, हमारी चॉइसेस थोड़ी फर्क हो गई है, हम फास्ट फूड की तरफ चले जाते हैं, होम कुक्ड मील से दूर होते जा रहे हैं। Exactly, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब लेट्स ट्राई टू बाइफरकेट 3 डिफरेंट एज ग्रुप्स। एक तो हम बच्चों की बात करते हैं जो ग्रोइंग अप चिल्ड्रन है, एक हम अडल्ट की बात करते हैं, और हम एक एल्डरलीज की बात करें, बिकॉज ऑफ कोर्स 3 डिफरेंट कैटेगरीज है, उनकी रिक्वायरमेंट्स डिफरेंट, बिल्कुल डिफरेंट है। एग्जैक्टली। पहले तो मुझे बताया एक हेल्दी इंसान की क्या निशानियां हैं? उसको साइज 0 होना चाहिए, 45 किलो से ज्यादा वेट नहीं होना चाहिए, क्या आई मीन व्हाट इज द रिक्वायरमेंट? देखिए बेसिकली जो हम जनरल बात करते हैं कि आपका जो हाइट है उसके हिसाब से आपका वेट एक बैलेंस प्रोपोर्शन में होना चाहिए, जिसको हम डिफरेंट टर्म्स में डिफाइन करते हैं। समटाइम्स हम कहते हैं कि बॉडी वेट एंड हाइट रेशियो, समटाइम्स हम कहते हैं BMI, ठीक है, बिल्कुल। समटाइम्स आप कहते हैं कि जी, मतलब यही सारे डेफिनेट। अच्छा, मैं अगर आपसे ये पूछूं, एक वो शख्स जिसको ये BMI का कुछ नहीं पता, अब उसका बच्चा है और वो छोटा है, 3 साल का है, 4 साल का है, अब वो जानना चाहता है कि उस 3-4 साल का बच्चा जो है वेदर दैट चाइल्ड इज ऑफ अप्रोप्रिएट ग्रोथ और नॉट,
تو وہ کیسے معلوم کر سکتے ہیں؟ دیکھیں اس کے لیے ہوتا ہے کہ یوزلی جب آپ پیڈیاٹریشنس کے پاس وزٹ کرتے ہیں تو آپ کا ایک گروتھ مانیٹرنگ ہو رہی ہوتی ہے, جو آپ کا ہائٹ ویٹ لیتے ہیں اور وہ اس کو چیک کرتے ہیں کہ یہ اس کی جو بچے کی ہائٹ ویٹ ہے اکارڈنگلی صحیح ہے نہیں ہے, اس کی ہائٹ پراپر ہے نہیں ہے ایج کے حساب سے. ٹھیک ہے, بیکاز وہ اسٹنٹنگ ہوتی ہے جو کہ ہمارے یہاں بہت کامن ہے, وہ بھی یعنی ہمارے جو رورل ایریاز ہیں کہ جس پہ قد نہیں بڑھ رہا ایج کے حساب سے. اور ایک چیز ہوتی ہے کہ قد تو زیادہ ہے بٹ ویٹ نہیں ہے قد کے حساب سے اور ایج کے حساب سے. یہ کیوں ہوتے ہیں؟ یہ بیسکلی نیوٹریشن ڈیفیشینسیز ہوتی ہیں کہ جو ان کو پراپر نیوٹریشن نہیں ملی, ان کو پراپر پروٹین, کیلریز, کاربز, یہ سب ان کو اتنی پراپر اماؤنٹ میں نہیں ملے. یہ بہت ایک سوال مجھے ذہن میں بھی فوراً آ گیا, کیا ہم بچوں کو سپلیمنٹ دے سکتے ہیں, وائٹامن سپلیمنٹ؟ دیکھیں فوڈ کمز فرسٹ, سب سے پہلے فوڈ کی ہم بات کرتے ہیں. اگر آپ کا فوڈ سے وہ ریکوائرمنٹ پوری نہیں ہوتی سم ہاؤ ڈیو ٹو اینی ریزن, تو پھر سپلیمنٹس کین بی ایڈڈ. آف کورس ہر چیز تو ہم نہیں ڈال پاتے بچے کی ڈائٹ کے اندر, لیکن ہم اپنے بڑوں کے اندر بھی نہیں ڈال پاتے. ابھی ڈیلی جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ کہاں کھایا جاتا ہے؟ دیکھیں اگر آپ سمپل سے جو ہم 5 فوڈ گروپس کی بات کرتے ہیں, اگر ہم صرف اس کے اوپر بات کریں تو آپ بہت ایزیلی اپنی ڈائٹ کو بیلنس رکھ کیا ہے 5 فوڈ 5 فوڈ گروپس میں نمبر 1 از سیریل, پاستا اینڈ بریڈ گروپ, جو اناج بیسیکلی. سیکنڈ نمبر پہ آپ کا پروٹینز آ جاتے ہیں. پروٹین آپ کے اینیمل پروٹین ہوتا ہے, مرغی, انڈا, دودھ, پھر دہی, پھر آپ کی دالیں اینڈ گرینز, یہ سب آپ کے ویجیٹیبل سورسز. تھرڈ بہت امپورٹنٹ ہے, وہ آپ کا ہے ویجیٹیبل گروپ ہے. ٹھیک ہے, ویجیٹیبل. پھر آپ کے فروٹ اینڈ ویجیٹیبل بیسکلی ایک گروپ بھی کہا جاتا ہے. پھر آپ کا ڈیری پروڈکٹس آ جاتے ہیں, ملک اینڈ ملک پروڈکٹس. ٹھیک ہے, اگر بچہ ملک نہیں لے رہا ہے تو آپ یوگرٹ دے دیں, یوگرٹ نہیں لے رہا ہے تو لسی دے دیں. لائک دیز آر دا آپشنز. ملک شیکس دے دیں, ملک شیکس دے دیں, دودھ کی بنی ہوئی کوئی ڈیزرٹ, کچھ بھی اینی تھنگ یو کین ایڈ. ٹھیک ہے, تو یہ ملک گروپ آ جاتا ہے. کیرمل کسٹرڈ بنا کے دے دیں, اتنی ساری چیزیں بنا سکتے ہیں دودھ سے. تو یہ بیسیکلی 4 فوڈ گروپس ہو گئے. پھر آپ کا جو 5th ہے دیٹ از سویٹس, ریفائنڈ شوگرز, کینڈیز اینڈ فیٹ گروپ. تو وہ بھی دینا چاہیے, وہ دینا چاہیے, لیکن اس کی ایک لمیٹیشن ہے. I was telling her ویسے میں کہا فائدہ ہے آلریڈی لائک یو, بیکاز یہ میری طرح کی کافی پی رہی ہیں, تو میں کہا یہ نارمل نیوٹریشنسٹ ہیں, اچھی نیوٹریشنسٹ, پریکٹیکل نیوٹریشنسٹ. بالکل, وہ آئی تھنک ہم لوگوں کو بہت پریکٹیکل ہونا بہت ضروری ہے کہ وہ چیزیں کہہ سکے اور کر سکے جو کہ ہر کوئی ایزیلی اڈاپٹ کر سکے. بالکل, لیکن اس کا پروپورشن کم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, سب سے زیادہ کس چیز کا ہونا چاہیے ویسے؟ سب سے زیادہ کاربز ہیں, کاربوہائیڈریٹ. اوکے, جو کہ روٹی کے اندر ہے, روٹی میں ہے, چاول کے اندر ہے, آپ کے جتنے بھی سیریلز ہیں اس کے اندر. اس میں آپ نے ہول گرین چوز کرنے ہیں. 50% شوڈ بی ہول گرین. اگر یہ سمپل سا رول آپ رکھتے ہیں کہ پورے دن میں آپ جو کاربس کھا رہے ہیں اس میں سے 50% ہول گرین ہے, تو یور ڈائٹ ول بی ہیلدی. چکی کا آٹا یوز کرتے ہیں, چکی کا آٹا, براؤن بریڈ ہے, سیریلز ہیں. ٹھیک ہے, یہ سب آپ کے ہول گرین. صحیح ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد انہوں نے پروٹین بتایا, پروٹین کے سورسز, انڈا بتایا. بچوں کو اگر انڈا دے رہے ہیں تو یعنی یو فلفلنگ دیٹ ریکوائرمنٹ. دال از اے مسٹ, اور دال کے سوپس بھی بنتے ہیں, دال ہر طرح کی ہے, بچے کو جو دال پسند ہے وہ دے دیں آپ. اگر دال نہیں تو پھر آپ فش میں, فش از اگین اے ویری گڈ سورس. ادر جو جتنے میٹ پروڈکٹس ہیں وہ بھی دے سکتے ہیں. انہوں نے فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس بولا. ویجیٹیبلس کے حوالے سے ضرور بات کرنی, بیکاز آئی فیل بچے جو ہے ویجیٹیبلس بڑے شوق سے نہیں کھاتے, ہم عادت ہی نہیں ڈالتے بچوں کو. ٹھیک ہے, اینڈ دین وی ہیڈ وٹ ایلس, ڈیری پروڈکٹس. ڈیری پروڈکٹس کے حوالے سے بات کرنی, اور آخر میں ہم نے آف کورس جو ہم سب کا فیوریٹ ہے ریفائنڈ شوگر, اس کے بارے میں بات کریں گے ضرور سے. وقت ہوا ایک بریک کا, بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے, آپ کہیں نہ جائے گا. آج بہت ہی امپورٹنٹ ڈسکشن ہے, اٹس گوئنگ ٹو بی اے ویری انفارمیٹیو شو, اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ٹو یہ ہے زندگی. بتاتے چلے, ابھی آپ نے بریکنگ نیوز بھی دیکھی, کوئٹہ میں بلاسٹ ہوا ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے. ہمیشہ ڈر رہتا ہے, ہمیشہ خوف رہتا ہے, اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ اس طرح کے حالات ایک نہ ایک دن اب ختم ہو جائیں, اور جلد ختم ہو, کیونکہ آئی تھنک اب وہ سسٹین نہیں کر سکتے ہم یہ اس طرح کی چیزیں, اس طرح کی نیوز بھی اب ہم سسٹین نہیں کر سکتے. خیر, بسائڈ دیٹ, اب چونکہ آف کورس آئی ایم شیور آپ لوگوں کو تھوڑی تھوڑی دیر میں ہم اپڈیٹس بھی دیتے رہیں گے. ہم وی کمنگ بیک ٹو آر ٹاپک. ہمارا ٹاپک آج کا ہے ہیلدی لائف اسٹائل اپنانا. جب ہیلدی لائف اسٹائل کی بات کریں تو ایک تو ہمارے پاس آلریڈی, ہم نے آپ کو بتایا ہمارے پاس نیوٹریشنسٹ بیٹھی ہیں, فائزہ خان, ان سے ہم بات کر رہے تھے. ساتھ ہی ہم نے سوچا کیوں نہ, کہتے نا
एक्सरसाइज यानी वर्कआउट, साथ साथ आपका डाइट जो होता है आपका अच्छी हेल्दी डाइट, दैट गोज हैंड इन हैंड. अकेले आप आइसोलेशन में नहीं देख सकते. बहुत अच्छा भी खा लें लेकिन अगर आप वर्कआउट नहीं करेंगे आपका स्टैमिना नहीं होगा. वर्कआउट या एक्सरसाइज रिजीम कैसी होनी चाहिए वो जरूर बताएंगे. हमारे साथ मौजूद है यहाँ पे एक जिम की ओनर जो कि फर्स्ट पाकिस्तान का 24/7 यानी 24 घंटे वाला जिम है, जो कि जब भी जाएंगे आपको खुला मिलेगा. आई रियली लाइक द आइडिया बेसिकली, और कर किस तरह रही वो भी जानेंगे. शी इज द ओनर ऑफ श्रेड्स जिम. लेट्स वेलकम विद अस वी हैव सहर हारिस. अस्सलाम वालेकुम सहर, हाउ आर यू? आई एम वेरी वेल, थैंक यू. इट्स रियली अ प्लेजर टू हैव यू विद अस. बहुत सारी बातें करनी है आपसे रिगार्डिंग एक्सरसाइज, वर्कआउट एंड व्हाई. ये आपने क्यों स्टार्ट किया ऐसा जिम, ये भी जरूर बताइएगा. एब्सोल्युटली. ठीक है, लेकिन सबसे पहले आपको जस्ट टू ब्रीफ यू ऑन कि हम बातें जो कर रहे थे यहाँ पे भी फायदा के साथ, वी टॉकिंग अबाउट 5 डिफरेंट फूड ग्रुप्स व्हिच इज एसेंशियल फॉर एवरीवन टू हैव इन ऑर्डर टू मेंटेन अ हेल्दी लाइफस्टाइल. तो वो तो आज अभी हमने कर दिया, लेकिन मुझे भी एक सबसे पहले बात बताए, हम बात करते हैं सब्जियां. बच्चे सब्जी शौक से नहीं खाते फायदा, तो अब बच्चों के अंदर वो सब्जी की गजा कैसे डालूं मैं? क्योंकि जो सब्जियां और फ्रूट है ना और एक डेयरी, ये 3 फूड ग्रुप्स ऐसे, ये 2 फूड ग्रुप्स ऐसे हैं जो कि सबसे ज्यादा मिसिंग होते हैं हमारी डाइट में और जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. अच्छा, फ्रूट बच्चे खा लेते हैं फिर भी, वेजिटेबल्स, सब्जियां नहीं खाते. सब्जियों को फिर आपको इनकॉर्पोरेट करना होता है उनके डिफरेंट फूड में. जैसे आप वेजिटेबल पिज्जा बना दें, आप नूडल्स के अंदर वेजिटेबल्स डाल दें, कटलेट्स के अंदर आप वेजिटेबल्स को वो कर दें, ठीक है, ऐड कर दें, बना के दे स्टॉक दें, निकाल के. आई थिंक या यू राइट. तो इस तरीके से आई थिंक जिस भी तरीके से आई थिंक बचपन से शुरू कर लें ताकि उनके अंदर वो आदत हो जाए, उनकी क्योंकि देखिए जो 3 to 5 servings of fruit and vegetable is a must. 3 to 5 servings and 1 serving is 1 cup raw and half cup cooked is 1 serving. Oh my God. ठीक है, 3 servings are like very essential to take in order to get rid of certain diseases. आप आपको अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है, आप बहुत सारी बीमारियां, उसके अंदर एक लिस्ट ऑफ डिजीजेज है. हार्ट डिजीजेज है, डायबिटीज है, ब्लड प्रेशर है. मैं तो डेविल्स एडवोकेट खेलना चाहूंगी आपके साथ. ये डिजीजेस तो आप मुझे वो बता रही हैं जो कि अगर हम नहीं खाएंगे तो हो सकती है, राइट? आजकल मिलावट इतनी है कि वही डर लगता है कि खाएं तो क्या खाएं. सब्जी के बारे में आई एम श्योर सहर यू विल ऑल्सो अग्री, इतना सुना है कि ये सब्जी ऐसे फर्टिलाइजर में उगी है तो ऐसे पानी से धुलती है तो ऐसे केमिकल्स और प्रिजर्वेटिव्स यूज होते हैं. सिमिलरली अगर हम दूध के ऊपर आ जाते हैं, मुझे प्लीज एक दफा बता दें कि मैं कौन सा दूध पीऊं. मेरी जिंदगी में ये बहुत बड़ा अलमिया है. इनफैक्ट आई वाज टेलिंग यू इन द मेकअप रूम एज वेल कि मैं बचपन से दिन में 3 ग्लास दूध हम पीते थे बचपन में. मैं मेरा भाई खासतौर पे सुबह भी नाश्ता स्कूल से पहले, फिर शाम के टाइम पे जब सोकर नैप टाइम के बाद उठते थे शाम को, और रात को सोने से पहले. और इस तरह था, इतनी आदत हो गई थी कि 17-18 साल की उम्र तक अगर रात को दूध नहीं पीती थी तो नींद नहीं आती थी. इतनी आदत थी, इसीलिए आपका बोन डेंसिटी आपकी बहुत अच्छी होगी. लेकिन अब मुझे बताएं मैं इतनी वो तो दैट बिसाइड द पॉइंट. मुझे अब ये टेंशन होती है, आई हैव नॉट हैड इट आफ्टर शादी के बाद, तो दूध वूध सब इधर उधर हो गया ना. नॉट इवन एनी मिल्क प्रोडक्ट, नॉट ऑन अ रेगुलर बेसिस. ओके, नॉट ऑन अ रेगुलर बेसिस. लेकिन इवन माई चिल्ड्रन, मुझे एक तो समझ में नहीं आता दूध दूं कौन सा. आई मीन हम खुला दूध दे उबाल के, उसमें भी पाउडर की मिलावट और पता नहीं पानी की हमारे यहाँ मिलावट. एक्चुअली कोई कंट्रोल नहीं है. हमारे यहाँ कोई ऐसे सिस्टम्स नहीं है, जैसे कोई फूड कंट्रोल अथॉरिटी एज सच पूरे मुल्क में ऐसी नहीं है कि वो पूरी रेगुलेशन हो फूड की, आपको एतबार हो कि जी ये चीज है हमारे पास सही फॉर्म में आ रही है, तो वो हर फूड में है. लेकिन अगर हम मिल्क की बात करते हैं तो बेसिकली जो हम पैकेज मिल्क को अगर हम इस पे जो बहुत अजीब अजीब बातें सुनी है फायदा, मैंने सुना है वो दूध ही नहीं होता है. हाँ, दीज आर ऑल मिसकंसेप्शंस बेसिकली. एग्जैक्टली, बिकॉज लोगों का ख्याल है कि जब हम उसको पीते हैं तो उसका फ्लेवर थोड़ा डिफरेंट होता है. नहीं, मेरा तो हमेशा से एक खौफ रहा है कि जो दूध एक्सपायर होता है इतने दिनों बाद, वो दूध ही होता है क्या? नहीं, देखिए वो दैट इज ड्यू टू द UHT पैकेजिंग, जो टेट्रा पैकेजिंग होती है, वो प्रिजर्वेशन बेसिकली उसकी वजह से. अच्छा, अब आप हमें जरा समझाएंगे, मैं और हमारी जो मासूम कौम है, कि ये जो UHT पैकेजिंग होती है वो होता क्या है? देखिए UHT मीन्स अल्ट्रा हाई टेम्परेचर. ठीक है, उसमें दूध को एक हाई टेम्परेचर पे लेके जाया जाता है इन ऑर्डर टू किल बैक्टीरियाज एंड पैथोजेंस, बेसिकली जो डिजीज प्रोड्यूसिंग बैक्टीरियाज होते हैं. घर पे उबालते हैं, हम घर पे उबालते हैं, हमारा टेम्परेचर उस टेम्परेचर तक नहीं जाता है. अच्छा, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, ये भी सुना है कि जो दूध हम उबालते हैं उसमें दूध के उबाल के साथ साथ उसकी जो गजा होती थी, जो न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट होती है, वो कम हो जाती है. Exactly. हम जब दूध को उबालते हैं तो हम यूजुअली उसको 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट और फिर 2-3 दफा ऐसे उबालते हैं.
لیکن جو الٹرا ہائی ٹیمپریچر ہے وہ اس کے اوپر صرف ملک کو 2 سیکنڈز کے لیے 1 to 2 سیکنڈز کے لیے لے کے جایا جاتا ہے. اوکے, اس میں اس کی جو بیسکلی گڈ بینیفیشل پراپرٹیز ہے وہ نہیں ختم ہوتی. ایگزیکٹلی, اس کے اندر جو بہت سارے جو لاسز ہیں وہ کم ہوتے ہیں. لیکن جیسے وٹامنس کے کچھ لاسز ہوتے ہیں, وٹامن بی کے تھوڑے لاسز ہوتے ہیں, لیکن ایز کمپیئر ٹو جو لانگ ٹرم بوائلنگ جو آپ بہت دیر تک بوائل کر رہے ہیں اس کے نسبت وہ کم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور پھر جب اس کو ٹیمپریچر پہ لے کے جاتے ہیں تو اس کے اندر جو فیٹ ہوتا ہے بیسکلی, ادروائز ہم گھر میں جب ابالتے ہیں تو ملائی آ جاتی ہے, لیکن وہ ملائی کو بریک ڈاؤن کر دیا جاتا ہے. ہوموجنائزیشن ایک پروسیس ہوتا ہے اس کے ذریعے. کیا وہ کیمیکلز ہوتے ہیں؟ کیمیکلز نہیں ہوتے ہیں, وہ ملک کو مکس کیا جاتا ہے آن ہائی اسپیڈ. تو اس پہ وہ جو بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے, جو اس کے پارٹیکلز ہیں وہ پورے ملک کے اندر جو ہے نا پینیٹریٹ کر جاتے ہیں. اچھا مجھے بتا, آپ کو یہ کیسے پتا؟ آپ کو اپنی اپریہینشنز تھی کبھی؟ نہیں, دیکھیں میں نے تو اسٹڈی کیا ہے, مطلب فوڈ ٹیکنالوجی یا جو نیوٹریشن کے اسٹوڈنٹس ہیں فوڈ ٹیکنالوجی جنہوں نے پڑھا ہے, اسٹڈی کیا ہے, پھر ان کے پریکٹیکلز بھی ہوتے ہیں. وزٹڈ دیئر پلانٹس جو ہمارے تو اس میں ہمارے ایجوکیشن کے دوران بھی ہمارے وزٹس ہوتے تھے. بٹ ابھی بھی جو ہے لائک ریسنٹلی بھی مجھے اتفاق ہوا کہ ہم نے جا کے وزٹ کیا کہ ہاؤ دے آر پروسیسنگ. بیسکلی جو پروسیسنگ ہے, جو ٹیکنیک ہے, اس کی وجہ سے ہی وہ چیز پرزرو رہتی ہے, ناٹ بائی دا ایڈیشن آف اینی تھنگ. نو کیمیکلز, نو پریزرویٹیوز. نو, دیکھیں وہ یہ ہوتا ہے کہ جو دیٹس گڈ. ابھی مجھے بہت ایک عجیب سی ایک بہت ہی زبردست بات لگی. ہم تو ہمیشہ ڈر رہے تھے جب دودھ پیتے بھی ڈبے کا تو گھبراہٹ ہوتی رہی تھی, پتہ نہیں صحیح دودھ ہے کہ نہیں ہے, نہیں سر دودھ ہی پی رہے ہیں کہ نہیں. دیکھیں ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ جو جانور ہے جو بیسکلی بفلوز ہیں یا کاؤز ہیں, ان کو جیسے آپ ان کو جن کنڈیشنز میں رکھا جا رہا ہے, ان کو جو فیڈ دی جا رہی ہے, ان کو جو انجیکشنز لگائے جا رہے ہیں, تو یوزلی ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کھلا دودھ لیتے ہیں تو یہ چیزیں آپ کو یو ڈونٹ نو کہ آپ کا جو دودھ والا ہے وہ کس سپلائر سے دودھ لے کے آ رہا ہے, وہ بھی کتنا گندا ہے ہاں, یا اس کے اندر وہ کوئی چیز ایڈ کر رہا ہے اس کو اسٹیبلائز کرنے کے لیے ہاتھ سے ہوتا کیا ہے کہ بیکاز آف واٹس ایپ اینڈ فیس بک اینڈ ایوری تھنگ دیر سو مینی تھنگس کمنگ اپ کہ اس میں یہ ملایا اور یہ چیز ہو گیا اور یہ چیز ہو گیا, اور اس نے ڈبا کھولا تو اس میں یہ نکل آیا. دین یو آر آلویز کنفیوز کہ واٹ از رائٹ, اینڈ آپ کے بچے اگر کچھ پی بھی رہے ہو اینڈ دین فیس بک پہ آ گیا کہ آپ پیتی ہیں, یو نو. Yes, I have started. Yes, I was very bad. My mother always said کہ تمہارا جب دودھ چھوٹا اس وقت, so you never had it. But obviously because personal journey and how I got into this, I realized that it's extremely important for women like us. After 30s and having kids and everything, you really need to have milk. And you know importance ہم اتنی نہیں دیتے ہیں. اور بہت زیادہ دینے کی ضرورت ہے. ہر ایج گروپ میں ملک کی بہت امپورٹنس ہے. بچوں کے لیے 2 to 3 cups a day is a must. اچھا ٹھیک ہے. اینڈ جب آپ اڈلٹس ہوتے ہیں تو one small اگر کپ ہے تو 1 to 2 cups you can take. اچھا, دودھ پینا بھی کب چاہیے وہ بھی ایک سائنس ہے, ضرور بات کریں گے, لیکن ابھی وقت ہے بریک کا, تو بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. جو ایلڈرلی وہ کتنا پینا چاہیے اور اگین پینا کب چاہیے, اگر یہ بھی ہم نے صحیح کر لیا نا تو آئی گیس بہت فائدے مند رہیں گے. کہیں نہ جائے گا, ملیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ونس اگین. اچھا جی, ہم بات کر رہے تھے دودھ کے بارے سے. آپ نے بتایا کہ دودھ ہر ایج گروپ کو پینا چاہیے, بچوں کو پینا چاہیے ایٹ لیسٹ 2 to 3 cups, اور آپ نے کہا بڑوں کو پینا چاہیے ایٹ لیسٹ ایک تو پینا ہی چاہیے. 1 cup is a must. 1 cup is a must. اس کے اوپر پی رہے ہیں وہ بونس پوائنٹس ہیں آپ کے. اگر آپ کا پروٹین انٹیک زیادہ ہے, جیسے کہ آپ بہت سارے اس میں کر رہے ہوتے ہیں, جیسے اسپورٹس ایتھلیٹس ہیں جو کر رہے ہوتے ہیں, اگر آپ پروٹین زیادہ لے رہے ہیں تو آپ کی ملک کی ریکوائرمنٹ ڈبل ہو جائے گی. جیسے جیسے آپ کا پروٹین جتنا بڑھے گا, you will need more milk or dairy. So if I'm working out, I need more. If you are taking more protein, then you need to take more calcium and through milk products as well. میں زیادہ پروٹین لے رہی ہوں کہ نہیں لے رہی ہوں, ہے نا. Yeah, you have to calculate. It has to be with you calculate in the sense of what your weight is. Utna grammage aapko protein lena chahiye. That's how it has to be. For example, you have 50 kgs, so you need to take 50 grams of 50 grams of protein in a day. This is how we calculate. Okay. اچھا مجھے بتائیں بڑے جو ہوتے ہیں ان کو کتنا لائک ایلڈرلی کی اگر بات کرتے ہیں, دیکھیں ایلڈرلیز کی بھی نیوٹریشن نیڈس فرق ہوتی ہیں, اینڈ وی نیڈ ٹو کنسیڈر دیٹ. ان کے ٹیسٹ چینجز ہوتے ہیں, ان کے اندر اتنا ان کو ان کے ایپیٹائٹ میں چینجز آ جاتی ہیں, بالکل ان کے پیٹ کے ایشوز ہوتے ہیں. تو اس کے لیے پھر بہت ساری ڈپینڈنگ اپون جو بھی پرابلم ہے اس کو ایڈریس کرنا امپورٹنٹ ہوتا ہے. اگر دودھ نہیں تو دہی دے سکتے ہیں, دودھ نہیں تو وہ دہی کا استعمال کر لیں. دہی اگر نہیں تو کیونکہ یوزلی کچھ لوگ لیکٹوز انٹالرنٹ بھی بالکل, تو ان لوگوں کے لیے جو ہے اگر وہ ملک کو کسی چیز کا کمبینیشن میں اگر وہ لیتے ہیں تو وہ اس طرح پھر ان کو نیگیٹولی افیکٹ نہیں کرتا وہ. اچھا, جیسے اگر وہ دہی کی لسی, یا لسی بھی ایک آپشن ہے جس کو وے پروٹین کہتے ہیں, جو کہ
لوگ بڑے ایکسپینسو اس کے پاؤڈرز خرید کے زیادہ خوشی محسوس کرتے ہیں کہ شاید وہ نارمل لسی بنا کر پی جائیں خوشی نہیں. جو لسی جو بیسکلی چھاچ ہوتی ہے, جب مکھن ہٹا کے جو لسی نکلتی ہے, دیٹ از بیسکلی وے. اور that's not even fat thing. We do in our gyms, like we do take very healthy kind of that. زبردست ہے. اور کب پینا چاہیے ویسے؟ دودھ جو ہے دیکھیں, دودھ کا ٹائم کوئی بھی ہو سکتا ہے. یو کین ٹیک اٹ ان دا مارننگ, یو کین ٹیک اٹ ان دا ایوننگ, اسپیشلی اگر آپ بفور ورک آؤٹ, لائک ہاف این آور بفور اگر آپ لیتے ہیں اینی ملک بیسڈ ڈرنک, تو دیٹ از ویری گڈ فار یو. سونے کے ٹائم پہ بھی آپ لے سکتے ہیں. وہ موٹاپا تو نہیں ہو جائے گا؟ دیکھیں بیسیکلی جو اگر آپ ویٹ کانشیس ہیں تو یو کین ٹیک لائک, یا جو ایڈلٹس ہیں اسپیشلی ایلڈرلیز, وہ لوگ لو فیٹ ملک استعمال کر سکتے ہیں. اوکے. اور جو نارمل ریگولر چلڈرن ہیں دے کین ٹیک. اچھا آپ آئی تھنک ایک میرا, چونکہ مجھے پتا ہے وقت بہت کم ہے, مجھے جلدی سے بتائیں دودھ کا کیا وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی سے کوئی تعلق ہے؟ Everyone has vitamin D deficiency. ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ جو وٹامن ڈی ہے ویسے تو نیچرلی پروڈیوس ہوتا ہے ہماری اسکن میں. اوکے. ٹھیک ہے, نیچرلی پروڈیوس ہوتا ہے, لیکن سن ایکسپوجر بھی ہمارا بہت ہے, بٹ اسٹل وی آر ہیونگ لائک لاٹ آف لائک ڈیفیشنسیز بہت زیادہ ہمارے یہاں کامن ہے. اس کے ریزنز ابھی تک پیپل آر لائک انیبل ٹو فائنڈ آؤٹ کہ کیا وجہ ہے کہ ہم اتنے ایسے سن ایکسپوجر ہے. دودھ پینے سے صحیح ہوتا ہے؟ دودھ بیسکلی دیکھیں جب آپ پیکج ملک لیتے ہیں تو یہ لوگ اس میں وٹامن ڈی ایڈڈ ہوتا ہے, ایڈڈ ہوتا ہے اس میں کیلشیم بھی اکثر ایڈڈ ہوتا ہے. لو فیٹ ملک میں ایڈ کرتے ہیں, اس کو فورٹیفائی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. بیکاز اس کو ایک سرٹن اسٹینڈرڈ تک لانے کے لیے کرنا پڑتا ہے. اوکے. تو وٹامن ڈی اس میں ایڈڈ ہوتا ہے. اور تو کچھ وٹامن ڈی اگر مسنگ ہے تو پھر کیلشیم ابزارب نہیں ہوگا اور کچھ ایڈ نہیں ہوتا. اچھی چیزیں ایڈ ہوتی ہیں. ایگزیکٹلی, ادروائز وہ ملک کی کوالٹی کو افیکٹ کرے گا. اچھا, جو اسکن ملک ہوتا ہے یا ادروائز ہوتا ہے تو وہ ہم پی سکتے ہیں, اس میں بھی اگین اس میں کیلشیم اینڈ وٹامن ڈی از ایڈڈ. ٹھیک ہے. اینڈ وٹامن اے از آلسو سم ٹائمز ایڈڈ, جو کہ بوائلنگ میں وٹامن اے ڈیٹیریٹ ہوتا ہے, اور بی کمپلیکس بھی ہماری جو لانگ ٹرم بوائلنگ ہم کرتے ہیں گھر پہ اس میں. چلے آپ چونکہ آف کورس شہر ماشاء اللہ ورک آؤٹ بھی کر رہی ہیں, لیونگ اے ہیلدی لائف اسٹائل, واٹ از یور بیسک روزانہ کا کیا کھانا پینا ہوتا ہے؟ Can I tell you, if you want to maintain weight, then there's another thing, which means that you do your workout. مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. آپ کو ویٹ مینٹین کرنا ہے, so آپ ورک آؤٹ کریں, and you also watch your diet. But then, can I tell you, یہ it's a long term, it's a life change. You can't, آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ 3 مہینے کریں and then you leave it. You're gonna go eventually, you know, we're all growing up at every age. If you do not, اگر آپ فالو نہیں کریں گے اپنے plans, آپ eventually obviously you're gonna go back. مجھے صرف ایک بات بتائیں نا, میٹھا کھاتی ہیں؟ میٹھا میں بہت کھاتی ہوں. چاول کھاتی ہیں؟ اب یہ ہو گیا کہ میں براؤن رائس پہ آ گئی ہوں. There was a time کہ when I was losing weight, جب میں لوز کر رہی تھی تو I had to stop because میں ورک آؤٹ بھلے 2 گھنٹے کر رہی ہوں, but I had to, مجھے فالو فائدہ نہیں ہونا, اتنی محنت کرو پھر نظر بھی نہ آ پائے. اب میں آ گئی آفٹر میں نے اپنا گول ریچ کیا, میں کھاتی ہوں. اینڈ ہوتا یہ ہے کہ میٹھے پہ یہ ہوتا ہے, میرے لیے یہ ہے کہ اگر مجھے بہت چاہیے, کوئی بہت میٹھا پسند ہے, that's what I'm gonna have. میں ہر جگہ ہر چیز میٹھا نہیں کھاؤں گی. مجھے صرف ایک بات بتائیں, کئی لوگ کہتے ہیں کہ ہم ویٹ لوز کرنے کے چاہے ہماری اسکن کا گلو خراب ہو جاتا ہے. یو آر گلوئنگ ماشاءاللہ. بیکاز کین آئی ٹیل یو, می اینڈ مائی ہسبینڈ, ہمارا پورا یہ جرنی تھا. مائی ہسبینڈ 8 months میں ہی لاس 70 kgs. 70 کلو. Yes, I can show you his picture. So that's the transformation. Yeah. So he will be. I want you to share that picture. I will share you that. How come? وہ بہت 8 مہینے میں 70. If my calculation is very good, 9 kilos in a month. Yeah, 9 kilo 1 مہینے میں. وہ بہت ڈیڈیکیٹڈ تھے. مجھے 1 مہینے میں کروا دو, میں بتا رہی ہوں, I think I'll be perfect. I'm telling you نا, اب 24 hours ہے, so اب مجھے اگر کوئی ایکسکیوز ہے, ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. not that رات کے 2 بجے آ جائے, 2 بجے آؤ, 3 بجے آؤ, 4 بجے آؤ صبح کے. سیکورٹی کا مسئلہ تو نہیں ہے وہ کراچی میں, but we've got باہر کیمراز, we've got security guards, everything. We've made sure کہ ہم یہ رکھیں because obviously لوگوں کو کراچی میں ہوتا ہے آنے کا, but it's like day time in our. آپ نے تو صدقہ جاریہ کر لیا لوگوں کے لیے 24 گھنٹے کا جم کھول کے. وہ بہت کافی ہوا ہے, اینڈ سیلیبریٹیز کے لیے بہت ہوا ہے because obviously very bad. Exactly. Healthy weight training جو that is 2 to 3 kgs a month. Can I tell you, میرے ہسبینڈ کو یہ ہوا کہ جب ہم اس میں آئے تو انہوں نے بہت زیادہ کر لیا. Now when people see him, لوگ ریکگنائز نہیں کرتے ہیں. Obviously ان کے بال تو نہیں گر گئے, ان کے بال پہلے سے نہیں تھے. So then he there was nothing, so he said نہیں بس میں ہو رہا. And then میلی تھوڑا مسئلہ ہو گیا because it's like I've been married to him 14 سال سے. And then you know he asked me, he said تم مجھے بتاتی نہیں تھی میں اتنا موٹا تھا.
याद ही नहीं, आदमियों का मसला है, बीवी को ब्लेम कर दो, मोटा हो गया खुद बीवी को ब्लेम कर दो। ऐसे मुझे याद ही नहीं, आप इतने मोटे होते थे, लेकिन लुक्स भी नहीं, इतने साल में इतना मोटा होता था। मुझे याद ही नहीं, आपका जिंदगी में पतले भी थे, आप मोटे हो गए, मुझे पता ही नहीं चला। अच्छा, अब शादी हो गई, so accept you know whatever you अब तो जो भी है मेरा ही है, अब क्या कर जैसे भी। So when he lost it, he was very dedicated. मैंने खाना as such इतना कम नहीं किया, which is why a lot of people do tell me कि तुम्हारा फेस का हुआ है। He actually became, you know, हमारी पूरी फैमिली में मेरी सास बेचारी, वो तो इतनी अपसेट हो गई, वो कहने की मतलब हुआ क्या मेरे बेटे को, मेरे बच्चे को तुमने क्या कर दिया, क्या कर दिया। So she's like, वो अब उनके पीछे इवन हमारे फादर लॉ, एक हमारे घर में मजाक होता है तो वो पूछते हैं कि इतना कम कर लिया, तो मैं कहती हूँ अपने फादर लॉ से, अब्बू मैं अब क्या करूँ, पता नहीं किसके लिए कर रहे हैं, तो कहते हैं इतना कम कर लिया कोई भी नहीं आएगी पास। अच्छी बात है, अच्छी बात है, इतना ज्यादा लूज कर लिया है वो। सो बट इट्स वेरी एंड ही लव्स इट, ही एंड ही सो डेडिकेटेड एंड it is that has brought happiness in his life. Absolutely, I think it's brought happiness in both of our lives. I think, and हम दोनों साथ जाते थे, and we do it. So it was really good. How nice. और I think यही बच्चों में भी होता है, अगर आप जो है बच्चा थोड़ा मतलब स्लिम है तो सबको फिक्र होती है कि ये बहुत कमजोर हो गया। और लड़कियों को भी यही कहा जाता है घर में, जो लाइक बच्ची बेचारी कमजोर हो निकल आए, ये छोटा सा मुंह तो चाहिए, लेकिन बट वी आर नॉट कंसर्न अबाउट आवर हेल्थ। बिकॉज अगर आप ये सोचते हैं कि बस हमारा हम पतले हो जाए, यानी हमारा आपको अपनी हेल्थ का ख्याल होना चाहिए कि आपकी बोन्स हेल्दी हैं कि नहीं है। आपके यानी वही बात आ गई कि अगर आप हेल्दी डाइट फॉलो करते हैं तो आपके कोई चांस ही नहीं होता कि आप अपना आपकी कोई बुरी चेंजेस आप में आए। अरे चूंकि वक्त बिल्कुल खत्म हो चुका है, वी हैव टू टेक अ ब्रेक राइट नाउ। थैंक यू सो मच फायदा। छोटा सा अगर मैसेज देना चाहती हैं जरूर दे दें, या फिर हम ब्रेक पे चले जाएंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि पीपल नीड टू थिंक अबाउट कि आप जब कोई चीज खरीद रहे हैं तो उसका लेबल पढ़ें, हाँ, कि क्या इन्फॉर्मेशन उस पे है। Okay. अगर वो किसी क्रेडिबल ब्रांड का है तो दैट मतलब वो आपके लिए मैटर, वो चीज करेक्ट होती है, आप उसको कंसिडर करें वाइल चूजिंग द ऑप्शन। थोड़ा दिमाग लगाएं, दिमाग इस्तेमाल करें। और सेकेंडली ये कि ये सोचें कि कौन आपको क्या बता रहा है। क्रेडिबल शख्स अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन दे रहा है उस पर यकीन करें। अगर आपको हर बंदा चलता फिरता इन्फॉर्मेशन सुनी सुनाई बातों पे डोंट बिलीव। थैंक यू सो मच फायदा, बहुत शुक्रिया आपका, आपने कीमती वक्त निकाला और हमारे साथ बहुत ही इन्फॉर्मेशन। आज दूध की एटलीस्ट टेंशन मेरे जहन से खत्म हो गई है, आप आराम से खुल के दूध पिलाएंगे अपने बच्चों को भी और खुद भी। वक्त हुआ है एक ब्रेक का, जल्दी से जाएंगे, वापस आएंगे और भी बहुत सारे मेहमान हैं, उनसे भी मुलाकात कराएंगे। सो स्टे ट्यून्ड।